ہن میں مختصر تلاوت دے واسطے پھر اپنے بیٹے محتسب نو دعوت دینا ہاں کہ مختصر تلاوت قرآن پاک ارشاد فرما۔ محتسب بن یاس تلاوت تسی سماعت فرمانی۔ اے بچے دا سالانہ امتحان پاکستان دے سب تو بڑے قاری اللہ تعالیٰ نے صحت دے، آج کل بیمار نے، قاری عبدالسلام عزیزی حافظہ اللہ، انہوں نے لیا اور لے کے امتحان ماشاءاللہ دل باغ ہویا اور خوش ہوئے۔ سپیشل انہاں دے استاد نو بلا کے تذکرہ کیتا اور دسیا کہ اس بچے نے مینوں خوش کر چھڑیا، قرآن سنا۔ قاری عبدالسلام عزیزی صاحب ایسا قاری کہے کہ اس بچے نے قرآن سنا کے مینوں خوش کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم۔ الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ جی، دعا کرنا اس بیٹے دے واسطے جس طرح پیارے انداز دے نال بچہ قرآن مجید پڑھدا ہے، اللہ پاک اس قرآن و بچے دے سینے دے اندر محفوظ رکھے اور دین دا عالم، قاری، حافظ، عالم بنائے۔ میں مختصر وقت دے واسطے ساڈے خصوصی مہمان خصوصی حضرت مولانا عبید اللہ یزدانی صاحب انہوں نے دعوت دواں گا کہ 15-20 منٹ دے واسطے اپنا بیان فرمان مولانا عبید اللہ یزدانی صاحب شروع ہونے کے بعد انشاءاللہ حضرت مولانا ترجمان مسلک اہل حدیث حضرت مولانا حافظ عبداللہ ساجد شیخ پوری صاحب تھوڑے سامنے تشریف فرمانے انشاءاللہ انہاں دا بیان ہوئے گا، پھر اس تو بعد انشاءاللہ العزیز مولانا وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تقریر دا ٹائم جڑا ہے نا وہ بھی میں اپنے ماموں مولانا محمد عبداللہ ساجد صاحب شیخ پوری نو انشاءاللہ ٹائم دیتا ہے، وہ میرے بھی 20 منٹ انشاءاللہ وہ آپ لگانا۔ شیر پنجاب حضرت مولانا حافظ محمد یوسف مسروری صاحب الحمدللہ ستیانے چل پہ انشاءاللہ شیخ صاحب دی تقریر دے دوران انشاءاللہ اللہ دے فضل و رحمت دے نال انشاءاللہ پہنچ جان گے۔ صرف میں ایک دو گلاں کرنیاں نے۔ اس مسجد دے صدر صاحب نے کہ سر محمد جوید صاحب انہوں نے ایک بڑا اہم فیصلہ کیتا ہے۔
सब तो पहले तो मैं मोहतरम हजरत मौलाना कारी मतीउल्ला यासिर साहिब उन्होंने दी पूरी फैमिली नू और इस हाजरा मस्जिद दी सारी इंतजामिया नू अहले इलाका नू अहले महल्ला नू मुबारकबाद पेश करना कि जिन्हां दे बेटे ने माशा अल्लाह कुरान पाक हिफज कीता और बड़े खुश नसीब वो लोग ने जिन्हां दे बच्चे कुरान दे हाफिज ने। मेरे बेटे ने माशा अल्लाह 10 महीने 14 दिनों के अंदर कुरान पाक हिफज किया और माशा अल्लाह एर की उस मेरे बेटे ने छठा अल्हम्दुलिल्लाह मुसल्ला सुनाना अल्लाह दे फजल रहमत नाल। दुआ करो अल्लाह शरीरा दे शर तो हासदां दे हसद तो अल्लाह महफूज फरमाए। और मस्जिद की इंतजामिया जो ऐलान करे ना दिल खुश होता है। कई मस्जिद की इंतजामिया होंदियां मौलवी का मुंडा कदों हिफज करके आए या आलम बन के आए गल इन्हें भी बना ले ये भी उस काम से आ गए। जे डॉक्टर का मुंडा डॉक्टर हो सकता है तो मौलवियों का मुंडा मौलवी क्यों नहीं। वो मौलवी बड़ा खुश नसीब है कि जेड़ा आप भी मिंबर ते खलोंदा है ते पुत्र भी मिंबर ते खलोंदा है। वो आप भी मुसल्ले ते खलोंदा है पुत्र भी मुसल्ले ते खलोंदा। बड़े खुश नसीब ने। अगली गल मैं तुहानू दसां ए जेड़े दीन पढ़ते ने ना जेड़े दीन सिखते ने जेड़े कुरान पढ़ते ने जेड़े कुरान पढ़ाते ने इन्हां दी वजह तो तुहाडियां दुकानां चलदियां ने तुहाडे कारखाने चलते ने। अगर ये कुरान पढ़ना छड्ड दे ना ते अल्लाह तुहाडा रिज़क ही खत्म कर। ये दलील हदीस अंदर मौजूद है। नबी पाक दे कोल ना 2 भरा सन एक हदीसां पढ़दा सी कुरान पढ़दा सी एक खेती बाड़ी करदा सी। एक दिन उन्हें आके कहा हजूर ए जरा मौलवी तुहाडे कोल बैठा है वेला ही बैठा रहिंदा है एवें सोहणे कपड़े पा के तुरिया फिरदा है पगड़ियां बन्नी फिरदा है कैपां पाई फिरदा है ते मैं सारी दिहाड़ी गोडी कर करके मेरी बस हो गई है। नबी पाक ने फरमाया क्या तेनू कदी घाटा पिया तेरे कारोबार अंदर। उन्हें कहा नहीं हजूर घाटा तो नहीं पिया। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये पढ़न की वजह तो अल्लाह तेनू कदी तेरे कारोबार के अंदर घाटा नहीं पाया। अगर ये कुरान पढ़ना छड़ देना मदरसे बंद हो जान तुहाडे कारखाने बंद तुहाडियां दुकानां बंद भाई हनीफ तुहाडे दर्जियां दा काम बंद कुरान पढ़न वालियां दी वजह तो अल्लाह रिज़क दे रहा है। इस वास्ते इन्हां नाल प्यार करो। मस्जिद दी इंतजामिया ने सदर साहब ने मेरे जुम्मे लाया कि तुसी ऐलान करो। अल्लाह की कसम दिल खुश हो गया। उन्होंने आख्या कारी साहब के बेटे ने कारी मतीउल्ला यासिर साहिब जेड़े तुहाडी इस मस्जिद के खतीब ने इन्हां दे दादा मोहतरम बाबा जी सनाउल्ला साहब उन्हां दे पोतरे ने कुरान पाक हिफज कीता है। ये आंदे ने साडी ख्वाहिश है कि ये बच्चा इस रमजान के अंदर इस मस्जिद के अंदर कुरान सुनावे। इंशाअल्लाह अल्लाह इस बच्चे नू कुरान पढ़न दी भी याद रखन दी भी इहदे ते अमल करन दी भी अल्लाह तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह रमज़ान के अंदर जेड़े इत्थों दे नमाजी लोग ने इंशाअल्लाह तरावियां पढ़न आओगे। इंशाअल्लाह हाफिज मोहतसम यासर साहब इंशाअल्लाह जिदा खूबसूरत अंदाज अंदर कुरान पढ़िया ना इंशाअल्लाह नमाज तरावी के अंदर इंशाअल्लाह अल्लाह दे फजल रहमत दे नाल कुरान सुनाणगे। इंशाअल्लाह मेरी भी कोशिश होएगी अगर 29वीं रात ना हुई क्योंकि 29वीं रात को मेरे बेटे ने मुकम्मल करना है। अगर उस अलावा तुसी रात रखी इंशाअल्लाह मैं कोशिश जरूर पहुँचागा बशर्ते जिंदगी ते सेहत इंशाअल्लाह मैं भी पहुँचागा। अल्लाह पाक अमल दी तौफीक अता फरमाए।